अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट मोहम्मद ज़ुहैब सिद्दीकी और हम आज लेकर आए हैं आपके लिए नई एपिसोड। ये हमारी सेकंड लास्ट एपिसोड होगी हमारी जो सीरीज़ चल रही है साइंस की, जिसमें हम अलामात क़यामत के बारे में हम आपको बता रहे हैं। आज की किस्त के अंदर इंशाअल्लाह हम आपको बताएंगे हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के नुज़ूल के बारे में। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का नुज़ूल समझने से पहले हमें चाहिए कि हम पहले ये समझ लें कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम हैं कहाँ। और हमें बताया गया और मुसलमानों का अक़ीदा भी है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को आसमानों पर अल्लाह ताला ने उठा लिया। जी नाज़रीन, अल्लाह ताला ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को आसमानों पर उठा लिया था और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम जो हैं वो क़ुर्ब क़यामत इस दुनिया में वापस तशरीफ़ लाएंगे और दज्जाल को कत्ल करेंगे। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को कुरान पाक में साइन ऑफ एन आर यानी कि आखिरी वक्त की निशानी भी करार दिया गया है। कुरान पाक में यूँ इरशाद है, और बेशक ईसा क़यामत की ख़बर है, तो हरगिज़ क़यामत में शक न करना और मेरे पैरो होना कि ये सीधी राह है। जी नाज़रीन, आपने देखा कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को साइन ऑफ एन आर भी कहा गया है और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम जो हैं वो क़ुर्ब क़यामत वापस आएंगे। ये वो वक्त होगा नाज़रीन जब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम मुसलमानों को लीड करेंगे और उस वक्त इमाम मेहदी जो हैं मौजूद होंगे और इमाम मेहदी मुसलमानों की जो है उस वक्त मेन लीडरशिप होंगे और मुसलमान उनके पीछे जो है वो एक जंग लड़ रहे होंगे जिसको मलहमतुल कुबरा कहा जाता है। अच्छा, ये एक चीज़ समझने वाली है कि मलहमतुल कुबरा और ग़ज़वा हिंद ये दो अलग अलग जो हैं जंगें हैं, मगर ये लड़ी बिल्कुल साथ जाएंगी। यानी हिंद में जो जंग हो रही होगी उसको ग़ज़वा हिंद कहा गया है और जो जंग अरब में हो रही होगी जहाँ जो सबसे ख़तरनाक वॉर होगी उसको मलहमतुल कुबरा कहा गया है। ये जंग लड़ी जाएगी जिसकी हौलनाकी के बारे में ये कहा जाता है कि अगर एक अरब शख्स के 100 बेटे होंगे तो उसके 100 बेटों में से 99 उस जंग में मारे जाएंगे। जी नाज़रीन, ये इतनी हौलनाक, इतनी शिद्दत वाली जंग होगी। आए हम अपने टॉपिक की तरफ वापस आते हैं और अपने टॉपिक पे आकर आपको बताते हैं कि अहादीस में हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के नुज़ूल के बारे में क्या आया है। हज़रत नवाज़ बिन समान कलाबी रज़ियल्लाहु ताला अन्हो से रिवायत है, हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, दज्जाल ज़ाहिर होने के बाद अल्लाह ताला हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को भेजेगा तो वो जामा मस्जिद दमिश्क के सफ़ेद मशरिकी मीनारे पर इस हाल में उतरेंगे, उन्होंने हल्के ज़र्द रंग के 2 हुल्ले पहने हुए होंगे और उन्होंने 2 फरिश्तों के बाजुओं पर हाथ रखे होंगे। जब आप सर नीचा करेंगे तो पानी के कतरे टपक रहे होंगे और जब आप सर उठाएंगे तो मोतियों की तरह सफ़ेद चांदी के दाने झड़ रहे होंगे। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम जब आसमान से नीचे तशरीफ़ लाएंगे तो आप दमिश्क के मीनारे पर जो है वो उतरेंगे और उसके बाद ये तकरीबन जो आता है वक्त वो फ़जर की नमाज का आता है और उस वक्त अकामत कहीं जा चुकी होगी तो लोग हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को आसमान से नाजिल होता हुआ देखेंगे और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम फ़रिश्तों के कंधों पर हाथ रखे हुए होंगे और जो है आप हल्के दर्दी माइल कपड़े पहने हुए होंगे और जो है आपके बाल जो है वो बिल्कुल गीले जिस तरह होते हैं इस अंदाज़ में होंगे जो आपकी जुल्फ़ें हैं। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम जो है हज़रत इमाम मेहदी की इब्तिदा के अंदर नमाज अदा करेंगे क्योंकि अकामत कही जा चुकी होगी। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम फरमाएंगे कि क्योंकि अकामत कही जा चुकी है और आप ही इसकी इमामत फरमाएं क्योंकि अकामत आपके लिए कही जा चुकी है। उसके बाद जो है हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम जो है वो दज्जाल का पीछा करेंगे। ये रिवायात में हमें मिलता है कि वो इस तरह से पानी में जिस तरह नमक घुलता है इस तरह से घुलना शुरू हो जाएगा, ये डर के भागेगा और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम जो हैं वो इसका पीछा करेंगे और लुद के मुकाम पर इसको कत्ल करेंगे। ये लुद की तरफ क्यों भागेगा? इसकी आज के दौर में एक बात समझ आती है कि लुत्फ़ के पास जो है एक जो है एयरपोर्ट भी बन चुका है
اور شاید یہ وہاں سے ایگزٹ کرنے کی کوشش کرے گا یا جو بھی معاملات ہوں گے اللہ بہتر جانتا ہے، مگر یہ مقام لد ہوگا جہاں پر حضرت عیسیٰ علیہ السلام جو ہے وہ دجال کو قتل کریں گے۔ لیکن ایک سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کب تشریف لائیں گے، یہ ایک سوال ہے۔ تو ناظرین، جو مختلف علماء کی تحقیقات ہیں ان میں سے ایک تحقیق میری نظر سے گزری تھی اور مجھے بڑی انٹرسٹنگ لگی، اور اس میں یہ کہا گیا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام جو ہے وہ سن 2031 could be the time جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام جو ہے وہ اس دنیا میں تشریف لے کر آئیں گے۔ اچھا، یہ ٹائم کس طرح نکالا ہے اس کو میں آپ کو مختصراً بتاتا ہوں، اور وہ جو لنک ہے وہ میں آپ کو ڈسکرپشن میں بھی دے دیتا ہوں، اس سے آپ خود پڑھ کر اندازہ کر سکتے ہیں کہ وہ کس طرح سے نکالا ہے۔ ان شارٹ یہ ہے کہ احادیث میں جو ہے یہ آتا ہے کہ امت مسلمہ کا جو لائف اسپین ہے وہ تقریباً 1 دن کا ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو ہے دعا مانگی تو آدھا دن اور ملا۔ 1 دن سے مراد 1000 سال ہوتے ہیں، اور آدھا دن اور ملا تو یہ 1500 سال بن گئے۔ تو 1500 سال میں سے اس وقت ہم 1440-45 سال کے قریب اس وقت آلریڈی ہم جو ہے وہ گزار چکے ہیں، اور تقریباً کوئی 60 کے قریب جو ہے سال باقی ہے، یا 55 سال آپ سمجھ لیں باقی ہے۔ تو اس میں سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام جب دنیا میں تشریف لائیں گے اور دجال کو قتل کرنے کے بعد جو آپ اس دنیا میں تشریف فرما رہیں گے اس ایج کو نکال دیتے ہیں، اور پھر اس کے علاوہ امام مہدی نے جو مسلمانوں کو لیڈ کرنا ہے وہ تقریباً یا تو 7 سال یا 9 سال، یہ 2 روایتیں ملتی ہیں، اس ٹائم پیریڈ کو بھی نکال دیں۔ یاجوج ماجوج کا خروج ہے، دعوت الارض کا نکلنا ہے، سورج کا مغرب سے نکلنا ہے، یہ تمام علامات اور یہ سب کچھ قیامت سے پہلے ہونی ہے۔ تو یہ سب اگر ٹائم اگر ہم نکال دیں کہ یہ کس طرح ہوگا، کیونکہ اس کے بارے میں یہ ہے کہ جب علامات کبریٰ شروع ہوں گی تو وہ اس طرح سے آئیں گی جیسے تسبیح ٹوٹتی ہے اور اس کے دانے بکھرتے، اس انداز میں علامات کبریٰ ظاہر ہوں گی۔ تو اگر یہ سارا ٹائم ہم نکال دیں تو جو ٹائم لائن بنتی ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی نزول کی وہ سن 2031 ہے۔ تو یہ ایک کیلکولیشن ہے، یہ ضروری نہیں کہ جو ہے نا یہ 100% درست ہو، مگر ہے انٹرسٹنگ۔ اور جس طرح دنیا کے حالات ہیں، جس طرح سے 3rd ٹیمپل بننے کی باتیں ہو رہی ہیں، جس طرح سے دیگر چیزیں ہو رہی ہیں، تو یہ آج کے دور میں ایسا لگتا ہے کہ ہم اس دور میں داخل ہو چکے ہیں کہ جہاں شاید اگر ہم 10-15 سال زندہ رہے تو شاید ہم جو ہے نا وٹنس کریں ان تمام چیزوں کو، اور ہمیں اللہ تعالیٰ اپنی پناہ میں رکھے، کیونکہ وہ بہت پرفتن دور ہے اور اس میں ایمان کا بچانا جو ہے وہ ایک بہت مشکل کام ہوگا۔ تو اللہ تعالیٰ ہمارے ایمانوں کو بھی سلامت رکھے۔ یہ ایک تحقیق تھی جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی، یہ ایک تحقیق ہے، یہ کوئی 100% حتمی اور یقینی بات نہیں ہے، اس پہ 100% ہم نے بلیو نہیں کرنا، مگر ایک تحقیق ہے۔ تو ایک تحقیق کو آپ کے ساتھ شیئر کیا ہے، اس کا لنک ڈسکرپشن میں آپ کو مل جائے گا، اس کو دیکھیے اور اپنی رائے بھی دیجیے گا کہ آپ اس سے کس حد تک متفق ہیں، کیونکہ وہ کیلکولیشن آپ کو وہیں سے ہوگی۔ اگر میں وہ کیلکولیشن ایکسپلین کرنے جاؤں گا تو وہ بہت آپ کا ٹائم لگ جائے گا اور وہ اتنا ایزیلی شاید سب کو سمجھ بھی نہ آئے۔ یہ تھی آج کی ہماری ایپیسوڈ۔ نیکسٹ ایپیسوڈ جو ہماری لاسٹ ایپیسوڈ ہوگی، جس کے اندر انشاءاللہ ہم دعوت الارض، مغرب سے سورج کا نکلنا اور یاجوج ماجوج کے بارے میں بتائیں گے، وہ ہماری اس سیریز کی انشاءاللہ آخری ایپیسوڈ ہوگی، اور پھر اس کے بعد ہم انشاءاللہ نئی سیریز لے کے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ جب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اگر آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے تو آپ اس کو کر لیجئے، ہماری پریویس ویڈیوز بھی دیکھیے، آپ کو بہت ڈیٹیل کے اندر علامات قیامت میں خصوصاً دجال کے حوالے سے آپ کو بہت ڈیٹیل ملے گی، ان کو بھی دیکھیے اور اپنی رائے ضرور دیجیے گا۔ ویڈیو اگر پسند آئی تو لائک کیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن میں آل کو ضرور کلک کیجیے گا تاکہ جو بھی ویڈیو اپلوڈ ہو فوری آپ کو اس کا نوٹیفیکیشن مل سکے۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔